वेलकम बैक। अमेरिका ने चीन के सिवा तमाम ममालिक पर टैरिफ 90 दिन के लिए मुअत्तल करने का ऐलान किया है। चीन पर टैरिफ बढ़ाकर 125% कर दिया। तमाम फैसलों का इतलाक फौरी होगा। सदर ट्रंप का कहना है टैरिफ में वक्फा उन ममालिक के लिए है जिन्होंने जवाबी टैरिफ आयद नहीं किया। चीन पर टैरिफ 125 तक बढ़ाने की वजह बीजिंग का अदम एहतराम का रवैया है। सदर ट्रंप ने इस तासुर की तरदीद की कि वो टैरिफ पर पीछे हट गए हैं। चीनी क़यादत को ताहाल नहीं मालूम कि वो इस मामले को कैसे संभाले। Did a 90-day pause for the people that didn't retaliate, because I told them if you retaliate, we're going to double it. And that's what I did with China, because they did retaliate. They will be fair deals for everybody, but they weren't fair to the United States. China was by far the biggest abuser in history, and others also. China wants to make a deal. They're proud people. And President Xi's a proud man. I know him very well, and they don't know quite how to go about it, but they'll figure it out. They're in the process of figuring it out, but they want to make a deal. टैरिफ मौतली पर सरमायाकारों का एतमाद बहाल होने से पाकिस्तान स्टॉक मार्केट में जबरदस्त तेजी के साथ कारोबार का आगाज हुआ। 100 इंडेक्स 3321 पॉइंट्स इजाफे के साथ खुला। 2672 पॉइंट्स इजाफे के साथ इंडेक्स 1,16,825 पॉइंट्स पर ट्रेड कर रहा है। माहिरीन कहते हैं अमरीकी और एशियाई मार्केट्स में तेजी का पाकिस्तानी मार्केट पर असर पड़ा है। अंजुम वहाब हमारे साथ मौजूद हैं। आगाह कीजिए अंजुम। बिल्कुल, जो ये मनफी असर रहा था स्टॉक मार्केट में, जिस तरह दुनिया भर की मार्केटें ट्रंप टैरिफ आने के बाद गिर गई थी, ये बात असर मार्केट तो कराची में भी रहा था। तो आज ये मार्केट जब खुली तो तकरीबन 3700 पॉइंट का इजाफा हुआ, लेकिन उसके बाद मार्केट ने थोड़ा सा चढ़ाव जारी रहा। इस वक्त मार्केट 2346 पॉइंट के ऊपर जो इजाफा हुआ 1,16,499 की सतह पर मार्केट को ट्रेड कर रही है, और 13,000, 14,000, 15,000, 16,000 की जो है नफसियात या दूर थी वो भी आज क्रॉस कर ली है। सरमायाकारों का एतमाद बाहर हुआ है। जो पहली रहा था मार्केट में कि सरमायाकारों ने मार्केट के रीते शेयर की जो फरोख्त का सिलसिला जारी था वो आज थमा है और शेयर की खरीदारी देखी जा रही है। ऑयल सेक्टर, बैंकिंग सेक्टर और पेमेंट सेक्टर ऐसा है जहाँ पर मार्केट को हम तेजी में देख रहे हैं और खरीदारों का रुझान देख रहे हैं। तो माहिरीन का ये कहना है कि अब जो बैन अवी मार्केटों में जो संभाला है वो अब पाकिस्तान की स्टॉक मार्केट में भी देखा जा रहा है। अंजुम, आपका शुक्रिया। सदर ट्रंप की जानिब से टैरिफ पर अमल दरामद 90 दिन के लिए मौखर करने के ऐलान से अमेरिकी स्टॉक मार्केट में जबरदस्त तेजी देखी गई है। सदर ट्रंप की जानिब से टैरिफ पर अमल दरामद रोकने के बाद S&P 9.5% नस्दक 12.2%, जबकि डाउ जोन्स 2500 पॉइंट्स बढ़ गया। एशियाई मार्केट में भी बेहतरी देखने में आई। जापान का नकाई इंडेक्स 8.3% बढ़ गया। जनूबी कोरिया के कोप्सी इंडेक्स में 5.5% और हांगकांग के हैंगसेंग इंडेक्स में 3.7% इजाफा हुआ। चीन की शंघाई स्टॉक मार्केट में 1.5% की तेजी देखी गई। WTO ने टैरिफ जंग की वजह से अमेरिका और चीन के दरमियान तिजारत में बड़ी कमी का खदशा जाहिर किया है। वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन का कहना है अमेरिका और चीन के दरमियान तिजारत 80% तक कम हो सकती है। दुनिया की दो बड़ी मईशतों के दरमियान टैरिफ की जंग बैनुल-अक़वामी मईशत को सख्त नुकसान पहुंचा सकती है। अमेरिका और चीन का बैनुल-अक़वामी तिजारत में हिस्सा 3% तक है। बैनुल-अक़वामी मईशत दो हिस्सों में तकसीम करने से बैनुल-अक़वामी GDP में 7% तवील मुद्दती कमी हो सकती है। यूरोपीय यूनियन ने अमेरिका पर जवाबी 25% टैरिफ आयद करने की मंजूरी दे दी। रूस ने अमेरिकी टैरिफ को तिजारती उसूलों के खिलाफ करार दे दिया। तर्जुमान रूसी वजारत खारजा का कहना है नए टैरिफ से जाहिर है अमेरिका बैनुल-अक़वामी तिजारती कवानीन की पासदारी नहीं कर रहा। अमेरिका ने रूस पर कोई टैरिफ नहीं लगाया है। चीन के सिवा दीगर मुल्कों पर ट्रंप टैरिफ 90 दिन के लिए मौखर होने से बैनुल-अक़वामी तेल मंडी पर भी असर पड़ा है। बैनुल-अक़वामी मंडी में खाम तेल की कीमत में तकरीबन 3% तक इजाफा हुआ था, लेकिन आज सुबह खाम तेल की कीमत में फिर से कमी देखी जा रही है। लंदन ब्रेंट खाम तेल 77 सेंट कमी से $64.71 फी बैरल पर आ गया, जबकि वेस्ट टेक्सास खाम तेल की 65 सेंट कमी से $61.70 फी बैरल के सौदे हुए।
امریکہ کے نائب صدر جے ڈی وینس نے چینی شہریوں کو گوار کہہ دیا۔ امریکی ٹی وی پر انٹرویو میں کہا، بین الاقوامی معیشت نے امریکہ کو سمجھ کیا رکھا ہے۔ امریکہ بہت زیادہ قرض لے کر وہ چیزیں خریدے جو دوسرے ممالک ہمارے لیے بناتے ہیں۔ ہم چین کے گواروں سے رقم ادھار لیتے ہیں تاکہ وہ چیزیں خرید سکیں جو چین کے گوار تیار کرتے ہیں۔ چین نے جے ڈی وینس کے بیان کو جاہلانہ قرار دیتے ہوئے کہا، امریکی نائب صدر کے تبصرے حیران کن اور افسوسناک ہیں۔ امریکہ کی جانب سے پاکستان پر ٹیرف کے نفاذ سے متعلق ترجمان دفتر خارجہ کا رد عمل سامنے آ گیا۔ اسلام آباد میں ہفتہ بعد نیوز بریفنگ میں ترجمان دفتر خارجہ شفقت علی خان نے کہا، ہم نے ٹیرف کے نفاذ کو نوٹ کیا ہے، اس معاملے کو دیکھ رہے ہیں۔ وزیر اعظم نے اس بار ایک کمیٹی بنائی ہے۔ ترجمان نے مزید کہا، ٹیرف کا ترقی پذیر ممالک پر اثر ہو رہا ہے، ٹیرف والے معاملے کو حل کرنا چاہیے۔ ترجمان دفتر خارجہ کا کہنا تھا، اپنی سرحدوں کو آزاد اور محفوظ بنانا ہماری پالیسی ہے۔ حکومت نے IMF RP کو لامرحلہ وار نفاذ کر رہی ہے۔ ہم یہاں غیر قانونی مقیم ملکیوں کی واپسی پر عمل درآمد کر رہے ہیں۔ وزیر اعظم شہباز شریف آج بیلاروس کے 2 روزہ سرکاری دورے پر روانہ ہو چکے ہیں۔ ترجمان دفتر خارجہ کے مطابق وزیر اعظم صدر الیگزینڈر کی دعوت پر بیلاروس کا دورہ کر رہے ہیں۔ ڈپٹی وزیر اعظم اسحاق ڈار اور وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز بھی وفد میں شامل ہیں۔ دورے کے دوران وفد میں دیگر وزراء اور اعلیٰ حکام بھی شریک ہوں گے۔ دورہ نومبر 2024 میں صدر لوکاشینکو کے دورہ پاکستان کا تسلسل ہے۔ وزیر اعظم اور بیلاروسی صدر کے درمیان 2 طرفہ امور پر بات چیت ہوگی۔ ڈپٹی وزیر اعظم اسحاق ڈار نے ترک ہم منصب حاکان فیدان سے ٹیلی فونی گفتگو کی ہے۔ ترجمان دفتر خارجہ کے مطابق دونوں وزرائے خارجہ نے باہمی دلچسپی کے امور پر تبادلہ خیال کیا۔ پاکستان اور ترکی میں قریبی 2 طرفہ تعلقات مزید مضبوط بنانے پر اتفاق کیا گیا۔ اسلام آباد اور انقرہ کے درمیان اسٹریٹجک تعاون میں اضافے کے عزم کا اعادہ کیا گیا۔ اسحاق ڈار نے ترک وزیر خارجہ سے اناطالیہ ڈپلومیسی فورم کی کامیاب میزبانی کے لیے نیک تمناؤں کا اظہار کیا۔ خبر آپ کو دیں، گنے کے پھوک سے پیدا ہونے والی بجلی سستی ہونے کا امکان ہے۔ بات کریں گے، علیم ملک ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ علیم، آگاہ کیجیے۔ جی، 9 بگاس پاور پلانٹس نے اپنے ٹیرف میں کمی کے لیے درخواست دائر کر دی ہے، اور بگاس پاور پلانٹ یعنی گنے کے پھوک سے جو بجلی پیدا کرتے ہیں، ان پاور پلانٹس کی درخواست پر 16 اپریل کو نیپرا میں سماعت ہوگی۔ اس کے ساتھ ساتھ جو 2 IPPs ہیں جو کہ 2002 کی پاور پالیسی کے تحت لگے تھے، انہوں نے بھی اپنی ٹیرف میں کمی کے لیے درخواست دائر کر دی ہے۔ بگاس کی جو پاور پلانٹ ہے، اس میں چنیوٹ پاور، JDW ملز یونٹ 2 اور 3 اور المعیز انڈسٹریز شامل ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ تھال انڈسٹریز، حمزہ شوگر ملز اور RY کے ملز اور شہتاج شوگر ملز نے درخواست جمع کرائی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ اٹک جین اور فاؤنڈیشن پاور کمپنی کی جانب سے بھی نیپرا میں درخواست دی گئی ہے۔ وفاقی کابینہ نے ان IPPs کے ساتھ دسمبر 2024 اور جنوری 2025 میں نظر ثانی معاہدے کی منظوری دی تھی۔ یہ جو درخواستیں ہیں، اس پر 16 اپریل کو نیپرا میں سماعت ہوگی۔ اس میں جو بگاس پاور پلانٹ کے ٹیرف فیول کاسٹ کمپوننٹ کا جائزہ لیا جائے گا۔ اس کے ساتھ ساتھ بگاس کے جو پاور پلانٹس ہیں، ان کے ورکنگ کیپٹل کمپوننٹ کو 50% کم کرنے کا معاملہ بھی زیر بحث آئے گا۔ اس کے ساتھ ساتھ جو اٹک جین اور فاؤنڈیشن پاور ہے، ان کے EPC لاگت کے 0.90% انشورنس کیپ پر نظر ثانی کا جائزہ لیا جائے گا، اور ان جو 2 IPPs ہیں، ان پاور پلانٹس کی جو آپریشن اینڈ مینٹیننس کی انڈیکسیشن میکینزم ہے، اس پر نظر ثانی کا معاملہ بھی زیر غور آئے گا۔ جی شکریہ آپ کا علیم۔ خبر دیں گے آپ کو، کسان اتحاد نے حکومت کو گندم کا ریٹ مقرر کرنے کے لیے 14 اپریل تک کا وقت دے دیا۔ چیئرمین کسان اتحاد خالد کوکر کہتے ہیں، کسانوں نے گندم وزیر اعلیٰ مریم نواز کے کہنے پر کاشت کی۔ 14 اپریل تک حکومت نے گندم کا نرخ نہ دیا تو ملتان پریس کلب پر ہزاروں کسان جمع ہوں گے۔ آٹے کا ریٹ طے ہے لیکن چینی کا ریٹ طے ہی نہیں۔ سندھ میں گندم کی کٹائی شروع ہو گئی۔ حکومت کی جانب سے خریداری مراکز ختم کرنے کے باعث کسان اپنی فصل آڑھتیوں اور بیپاریوں کو سستے دام فروخت کرنے پر مجبور ہیں۔ مٹیاری سے دیکھیے امتیاز علی چنا کی رپورٹ۔ سندھ میں گندم کی فصل پک کر تیار ہو چکی ہے۔ ضلع مٹیاری میں بھی گندم کی کاشت بڑے پیمانے پر کی جاتی ہے۔ کاشتکاروں نے 6 ماہ محنت کر کے گندم کاشت کی، مگر اب گندم کو مناسب قیمت پر فروخت کرنے کے لیے فکر مند ہیں۔ گندم کا اتنا ریٹ نہیں ہے، پیسوں سے ہم نے پانی خریدا ہے، اس پہ کھاد ہے، خدا کے واسطے جو گندم کا ریٹ ہے آگے بڑھاؤ۔ 2100 روپے مارکیٹ میں چل رہی ہے، اور پچھلے سال الحمدللہ 4000 روپے من خریدا فروخت ہوتی تھی۔ اس بار پورے سال کی محنت ہوتی ہے غریبوں کی، لیکن ان کا حق نہیں مل رہا ہے۔
تو یہ گورنمنٹ سے ہماری اپیل ہے کہ ان کے لیے تھوڑی شفقت اور مہربانی کریں. کاشتکاروں نے حکومت سے مطالبہ کیا ہے کہ گندم کے سرکاری مراکز قائم کر کے گندم کو سرکاری نرخ پر خریدا جائے تاکہ کاشتکار بھی مالی طور پر مستحکم ہو سکیں. کیمرامین خلیل احمد کے ساتھ امتیاز علی چنا، ARY نیوز، مٹیاری. کوئٹہ میں مستونگ روڈ پر پولیس موبائل پر فائرنگ سے 3 اہلکار شہید اور 1 زخمی ہو گیا. شہید اہلکاروں میں سب انسپیکٹر بھی شامل ہے. فائرنگ کے بعد ملزمان فرار ہو گئے. نیو سریاب پولیس موبائل پر حملے کی CCTV فوٹیج سامنے لے آئی. 6 ملزمان 2 موٹر سائیکل پر آئے. 4 نے بیک وقت فائرنگ کی. فوٹیج میں ملزمان کو کلاشنکوف اور پستول سے فائرنگ کرتے دیکھا جا سکتا ہے. وزیر اعلیٰ بلوچستان سرفراز بگٹی نے پولیس موبائل پر حملے کی مذمت کی اور کہا شہداء کے لہو کا حساب لیا جائے گا. دہشت گردوں کو کیفر کردار تک پہنچا کر دم لیں گے. امن تباہ کرنے والوں پر زمین تنگ کر دیں گے. پولیس اہلکاروں کی قربانی جائے گا نہیں جائے گی. بلوچستان میں امن دشمنوں کے لیے کوئی رعایت نہیں. وزیر داخلہ محسن نقوی نے اسلام آباد میں ڈائریکٹوریٹ آف امیگریشن اینڈ پاسپورٹ کا دورہ کیا ہے. وزیر داخلہ نے پاسپورٹ کے حصول کے لیے نئی شرائط کے تمام قانونی امور جلد مکمل کرنے کی ہدایت کی ہے. کہا نئی شرائط سے بھکاریوں اور غیر قانونی امیگریشن کی روک تھام ہوگی. ڈیپورٹ افراد کے پاسپورٹ بلاک کرنے پر 100% عمل درآمد کریں. وزیر داخلہ نے نئی نصب شدہ 6 MRP اور 2 پاسپورٹ مشینوں کا معائنہ کیا. وزیر داخلہ نے مشینوں کی تنصیب کے لیے پاکستان آئی جرمن ٹیم سے بھی ملاقات کی. کہا نئی مشینوں سے پاسپورٹ آفس کے استعداد کار میں اضافہ ہوگا. نئی مشینوں سے پاسپورٹ کا اجرا تیزی سے ممکن ہوگا. ایکس کی بندش کے خلاف دائر درخواست پر پشاور ہائی کورٹ نے وزارت داخلہ کو نوٹس جاری کرتے ہوئے جواب طلب کر لیا. درخواست گزار نے عدالت سے استدعا کی کہ پاکستان میں کئی ماہ سے ایکس کو بند کیا گیا ہے. ایکس بندش کی وجہ سے لوگوں کو مشکلات کا سامنا ہے. وزیر اعظم وزراء خود ایکس استعمال کرتے ہیں لیکن عوام کے لیے اس پر پابندی ہے. جسٹس نعیم انور اور جسٹس فضل سبحان پر مشتمل 2 رکنی بینچ نے سماعت کی. پاکستان کبھی اتنا آئسولیٹ نہیں تھا جتنا اس حکومتی دور میں ہو گیا. رہنما تحریک انصاف شیخ وقاص اکرم کا کہنا ہے جتنے چکر 3 سال میں شہباز شریف نے سعودی عرب کے لگائے اتنے انہوں نے اپنے گھر کے بھی نہیں لگائے ہوں گے. بڑے بڑے دعوے کرنے والے ناکام ہوتے ہیں تو بارودی سرنگوں کا الزام بانی پر لگاتے ہیں. ہم نے سعودی عرب سے تعلقات بہتر کیے. اتنے چکر آپ نے اسلام آباد سے لاہور اپنے گھر کے نہیں لگائے جتنے چکر آپ نے پچھلے 3 سالوں میں اسلام آباد سے سعودی عرب کے لگائے. ہم بھی کرتے ہیں کہ تعلقات بہتر ہوئے. کیا لے کے آئے؟ وہ صرف بھیک پہ بات نہیں ہوتی ہے. آپ اتنے نالائق اور نکمے لوگ ہیں ایک پروجیکٹ نہیں دے سکے سعودیز کو. یہ کہتے ہیں دھیلے کی بھی کرپشن ہو تو مجھے بتائیں, ہمیں پتہ تو چلے. اتنے دھیلے آپ لے کے آئے ہیں سعودی عرب سے. بلنگ بانگ دعوے آپ کرتے ہیں, ناکام ہو جاتے ہیں. بارودی سرنگیں کون بچھا کے گیا ہے؟ وہ عمران خان. بلاول صاحب یہ کہتے ہیں اگر ہماری حکومت آ گئی پاکستان تحریک انصاف کی ہوئی IMF کی ساری ڈیلیں ختم کر دیں گے. بلاول بھٹو صاحب ہم انتظار کر رہے ہیں, مجھے بتایا جائے کہ کون سی ڈیل تم نے ختم کی ہے. ڈیل ختم کرنا تو دور کی بات ہے, تم نے 4 معاہدوں کے اوپر دستخط کیے ہیں IMF کے ساتھ. پاکستان دنیا میں کبھی اتنا آئسولیٹ نہیں تھا جتنا آج پاکستان آئسولیٹ ہے اس دور حکومت میں. ایسا کیا ہوا کہ عدم اعتماد کے 1 مہینے میں $8 ارب ملک سے نکل گئے. عمران خان کی حکومت تھی, کریڈٹ ریٹنگ جو اس وقت تھی اب بھی اس سے جو ہے 2 نوچ نیچے ہے. وزیر اعظم اور ان کے ساتھی کس ڈٹائی سے بول رہے ہیں کہ ہم نے معیشت بحال کر. IMF کیا اس وقت پیر کیلے بنا ہوا ہے, ان کے بغیر پانی کا گلاس نہیں پیتے. 70 سال کی تاریخ کی تاریخی غربت. 2022 میں پاکستان کی غربت 34.2% تھی. 2025 میں بڑھ کر ہو گئی ہے 40.5%. یہ جو بجلی کی قیمتیں بڑھائیں, یہ جو گیس کی قیمتیں بڑھائیں, اس سے آپ اندازہ لگا لیں معیشت کی سست روی کی. اڈیالہ جیل میں بانی PTI سے آج رہنماؤں کی ملاقات کا دن ہے. PTI نے جیل انتظامیہ سے فیملی ملاقات کی درخواست بھی کر دی. سلمان اکرم راجہ نے پارٹی رہنماؤں اور فیملی کی فہرستیں جیل حکام کو بھیج دیں. پارٹی رہنماؤں کی فہرست میں عمر ایوب, شبلی فراز, احمد خان بھچر, صاحبزادہ حامد رضا, راجہ ناصر عباس اور نیاز اللہ نیازی شامل ہیں. سلمان اکرم راجہ نے بانی کی بہنوں اور کزن کا نام بھی جیل حکام کو بھجوا دیا. ترجمان بانی PTI نیاز اللہ نیازی کے مطابق منگل کو بانی کی فیملی کی ملاقات نہیں کرائی گئی. جیل حکام سے آج رہنماؤں کے ساتھ فیملی کی ملاقات کی درخواست کی ہے. انسداد دہشت گردی عدالت اسلام آباد نے اپوزیشن لیڈر عمر ایوب کی تمام 9 مقدمات میں ضمانت کنفرم کر دی. عدالت نے 5-5 ہزار روپے کے مچلکوں کے عوض ضمانتیں منظور کی. سماعت کے دوران تفتیشی افسر کی جانب سے مقدمے کا ریکارڈ پیش نہ کیا گیا جس پر عدالت کی جانب سے اظہار برہمی کیا گیا.
जज अबुल हसनात जुल्करनैन ने रिमार्क्स दिए, ये क्या लोहे के बने हुए हैं, रिकॉर्ड ही नहीं आता, जब रिकॉर्ड का कहें कभी कोई बहाना कभी एहतजाज, ड्यूटी, अगर 20 मिनट तक रिकॉर्ड नहीं आता तो जमानत की दरखास्तों पर फैसला कर दूंगा। नून लीग और पीपल्स पार्टी को पीटीआई के अंदरूनी मामलात से क्या लेना देना, इनके पेट में क्यों दर्द रहता है? पीटीआई रहनुमा उमर अयूब कहते हैं, पार्टी बानी पीटीआई की क़यादत में मुत्तहिद है, ग्रैंड अलायंस के लिए हमारी जद्दोजहद जारी रहेगी। तहरीक इंसाफ में जहाँ तक आप बात करते हैं कि जी ग्रुपिंग, मुझे समझ नहीं आती मुस्लिम लीग नून के लोगों में, पीपल्स पार्टी हो गई, बाकी पार्टियों में, उनको हमारे इंटरनल अफेयर से के पेट में क्या मरोड़ पड़ता है? कोई चौधराट वाली पार्टी ये है नहीं, ये सब साथी जो हैं वो बराबर के हैं। हमारी जमहूरी पार्टी है, पार्टी हमारी मुत्तहिद है वजीर आजम इमरान खान साहब की क़यादत में। अल्हम्दुलिल्लाह वजीर आजम इमरान खान साहब एक पॉलिटिकल प्रिजनर है। इसकी सबसे बड़ी मिसाल कि राना सनाउल्लाह गया, ये सारे कहते हैं कि वजीर आजम इमरान खान साहब माफी मांग लें तो बात खत्म है। इसका मतलब है ये केस की नौयत ही कोई नहीं है, कोई ब्रेक नहीं लगी। अल्हम्दुलिल्लाह हमारी जद्दोजहद जारी है। ये आजम खान स्वाति साहब हमारे पार्टी के मुअज़्ज़ज़ बुजुर्ग हैं, उनकी मीटिंग वजीर आजम इमरान खान साहब से हुई थी। मैं क्योंकि उस मीटिंग में था नहीं और मेरी मुलाकात भी उनसे नहीं हुई है, और जो बात करें जारी बात है उसमें सदाकत है और मतलब सदाकत। पाकिस्तान सुपर लीग का मेला एक दिन, 2 तैयारियां भरपूर। पीएसएल सीजन 10 कल से शुरू हो रहा है। तमाम खिलाड़ियों ने अपनी अपनी टीमें ज्वाइन कर ली। मेगा इवेंट का इब्तदाई मरहला कराची और रावलपिंडी में खेला जाएगा। दूसरे मरहले के मुकाबले लाहौर और मुल्तान में होंगे। पीएसएल में शरीक तमाम टीमों के कप्तान टाइटल जीतने के लिए पुरअज़्म है। रिजवान कहते हैं, लीग कोई भी जीते, जीत पाकिस्तान की होगी। बाबर आजम ने कहा, ऑन पेपर तमाम टीमें मजबूत हैं, शायकीन को अच्छे मुकाबले देखने को मिलेंगे। हसन अली ने कहा, कोशिश होगी फैंस को भरपूर एंटरटेन करें। शाहीन आफरीदी और साउद शकील ने कहा, 10वां साल है, सबको पीएसएल को सपोर्ट करना चाहिए। हमारी कोशिश यही है कि हम जो है वो इंटरटेन करें लोगों को, फैंस को, कि हमारा जो है वो सर्कल हम जिस तरह उसको यूटिलाइज कर सके, क्योंकि पाकिस्तान में नॉर्मली कंडीशन में यही देखा जाता है कि जो टीम पावर प्ले अच्छा खेलती है उसके चांसेस ज़्यादा होते हैं। 10वां साल है पीएसएल का, ये हमारी अपनी लीग है, ये किसी और की लीग नहीं है, तो हम सबको इसको सपोर्ट करना चाहिए। ये वो टाइम है जो हमें पॉजिटिव चीज़ें फैलानी है। ऑन पेपर जितनी भी टीमें हैं वो सब बैलेंस टीम है, सबके पास बैलेंस कॉम्बिनेशन है। मेरा मानना है कि ऑन द डे आप कैसे खेलते हैं। पूरा पाकिस्तान पूरे साल इस एक इवेंट का वेट कर रहा होता है कि पीएसएल आ रहा है, और उम्मीद है इंशाल्लाह कि अभी ये कि इस टूर्नामेंट में कोई भी जीतेगा ना, पाकिस्तान ही जीतेगा इंशाल्लाह। बहुत ज़्यादा एक्साइटमेंट है हम सबको एज ए टीम। होपफुली आपको एक अच्छे मैचेस नजर आएंगे। इस साल हमने बहुत कोशिश की है कि उन चीज़ों को टारगेट करें जो हमें पिछले साल हमसे गलतियाँ हो गई हैं। पीएसएल फ्रेंचाइज कराची किंग्स के कामयाब सफर में आना एंड बाटला इंडस्ट्रीज भी शामिल। कंपनी की मशहूर प्रोडक्ट बोना पापा डायपर्स ने बतौर पार्टनर कदम से कदम मिला लिया। कराची से अली हसन की रिपोर्ट देखिए। कराची किंग्स के साथ मजबूत रिश्ता जोड़ने के लिए मुआहदे पर आना एंड बाटला इंडस्ट्रीज प्राइवेट लिमिटेड के सीईओ महमूद शफी बाटला और कराची किंग्स के ऑनर सलमान इकबाल ने दस्तखत किए। महमूद शफी बाटला का कहना था कि उनकी कंपनी का सफर कराची किंग्स के साथ अब तवील अरसे तक बरकरार रहेगा। डेविड वार्नर की क़यादत में पीएसएल की ट्रॉफी कराची किंग्स की होगी। कराची किंग बोना पापा के साथ जुड़ा है, पहले भी जुड़े हैं, इस दफा भी जुड़े हैं, और उम्मीद कर रहे हैं कि बोना पापा क्योंकि मासिस का ब्रांड है, इस तरह मासिस को ही जितवाएगी कराची की टीम। नया साल नया मुकाबला, कराची किंग्स के साथ जुड़ना हर कंपनी की तरजीहात में शामिल है। कैमरा टीम के साथ अली हसन, ARY न्यूज कराची। HBL पाकिस्तान सुपर लीग का 10वां सीजन, मुल्क भर में छाएंगे क्रिकेट के रंग। ARY फिर बढ़ाएगा शायकीन का जुनून, रोजाना लाएगा क्रिकेट का मकबूल तरीन प्रोग्राम हर लम्हा पुरजोश। बासित अली और कामरान अकमल के होंगे माहिराना तज्जिए, करेंगे जानदार तबसरे। ड्रेसिंग रूम के बाहर ये अंदर, शाहिर हाशमी और नजीमुल हसनैन से नहीं बचेगी कोई खबर। आदि और मुस्तफा चौधरी लगाएंगे क्रिकेट में कॉमेडी का तड़का। अवाम के पसंदीदा होस्ट वसीम बदामी फिर करेंगे मेजबानी। जुम्मे से रोजाना रात 11:03 पर सिर्फ ARY न्यूज पर। लॉस एंजलिस ओलंपिक्स में 12 क्रिकेट टीमें शामिल करने का फैसला। ओलंपिक्स में 6 मर्द और 6 खवातीन टीमों को शामिल किया जाएगा, जिसके लिए 90 खिलाड़ियों का कोटा अलॉट होगा। हर टीम 15 प्लेयर्स पर मुश्तमिल होगी। ICC रैंकिंग की टॉप 6 टीमें ओलंपिक्स में क्वालिफाई करेंगी। इस वक्त पाकिस्तान मेंस टीम 7वें और विमेन टीम 8वें पोजीशन पर है। 2028 के ओलंपिक्स में जगह बनाने के लिए पाकिस्तान को रैंकिंग बेहतर करना होगी। पाकिस्तान के नूरजमान वर्ल्ड अंडर 23 स्क्वाश चैंपियनशिप के फाइनल में पहुंच गए। DHA क्रीक क्लब कराची में नूरजमान ने उम्दा खेल पेश किया। सेमीफाइनल के पहले दोनों सेट जीते।
तीसरे सेट में मलेशियन हरीफ रिटायर्ड हर्ट हुए। फाइनल में नूर का मुकाबला मिस्र के करीम अल-तूर से आज शाम 5 बजे होगा। लाख लाख शुक्र अदा करूंगा कि मैंने वर्ल्ड चैंपियनशिप के लिए फाइनल के लिए क्वालिफाई कर लिया है। मेरा दादा बहुत खुश होगा, ये सब उनकी मेहनत है, उनकी वजह से मैं आज इस जगह पे खड़ा हूँ। उसके बाद मेरे बाबा, ये सब उनकी मेहनत है, और फिर मेरे कोचेस, इन्होंने मेरे साथ वो किया। मैं फुल कॉन्फिडेंस में था क्योंकि मैंने बहुत ज्यादा मेहनत की हुई है इसके लिए। इससे पहले मैं भी इंग्लैंड से आया हूँ, उधर मैंने $50 का टूर्नामेंट जीता है। कराची में मैट्रिक के इम्तिहानात तीसरे रोज भी जारी हैं। तलबा लोड शेडिंग से परेशान है। मजीद अपडेट करेंगे अनवर खान। मैट्रिक के सालाना इम्तहानात 2025 का सिलसिला जारी है। आज इम्तहानात का तीसरा दिन है। तीसरे दिन भी शहर के मुख्तलिफ इम्तहानी मराकज़ बदतरीन लोड शेडिंग की जद के अंदर है। इस वक्त मौजूद है गवर्नमेंट बॉयज सेकेंडरी स्कूल जेकर लाइन नंबर 1 के अंदर के, जहाँ पे इजाफी तालीम भी भेज दिए गए और इस वक्त भी लोड शेडिंग का सिलसिला जारी है। लोड शेडिंग का सामना करना पड़ रहा है और गुंजाइश से ज़्यादा बच्चे आ गए हैं, जिसकी वजह से उनको अरेंजमेंट में बहुत मुश्किल हो रही है और पेपर देने में उनको बहुत दुश्वारी का सामना करना पड़ रहा है। तकरीबन 350 की हमारे पास गुंजाइश है और उससे कहीं ज़्यादा हमारे पास तालिब इल्म है। तकरीबन 650-700 के करीब आज भी तालिब इल्म है। KTT के तर्जुमान के मुताबिक बेहतरीन बोर्ड की जानिब से जो तफसीलात फराहम की गई वो ताक़त से फराहम की गई। तमाम इसके बावजूद कोशिश की जा रही है कि इम्तहानी मराकज़ पर लोड शेडिंग न की जाए। तमाम इस वक्त शहर के मुख्तलिफ इम्तहानी मराकज़ के अंदर बदतरीन लोड शेडिंग और मुख्तलिफ इम्तहानी मराकज़ पर इजाफी तालिब इल्मों की आमद का सिलसिला जारी है। जी, और अब बात मौसम के मिजाज की, तो मुल्क के बालाई इलाकों में बादल छाए हुए हैं। मरी में मूसलाधार बारिश से मौसम खुशगवार हो गया। दोपहर देर में बारिश के साथ यालाबारी भी हुई। महकमे मौसमियात ने इस्लामाबाद, बालाई पंजाब, KP, गिलगित बल्तिस्तान और कश्मीर में आज बारिश की पेशगोई की है। सखर, लाड़काना, जैकबाबाद, दादू और कश्मीर में तेज हवाओं और गरज चमक के साथ बारिश का इम्कान है। कराची में मौसम आज भी गर्म और मरतूब रहेगा। आज दर्जा हरारत 37 सेंटीग्रेड तक जा सकता है। अब तक के लिए इतना ही। हाजिर होंगे न्यूज़ हेडलाइंस के साथ।